अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, लाखों करोड़ों दरूद नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। आज कामरान शाहिद के शो में हंगामा। नाजरीन, अता तड़ की ऐसी चित्रोल कि आज तक आपने ना देखी। अता तड़ का कहना था कि इरशाद भट्टी एक साफ़ी नहीं ये बल्कि मरासी है। इस पर इरशाद भट्टी आग बगोला हो गए और अता तड़ की तबाहकुन चित्रोल कर दी। नाजरीन, मजबूरन कामरान शाहिद को ब्रेक लेना पड़ी। आइए पहले ये जबरदस्त वीडियो देखते हैं, फिर इस पर बात करेंगे। चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। आपकी मोहब्बत का शुक्रिया। पता नहीं किसने आपको बताया, आपने शुरू किया कि वो अनार का जूस पीता है और वो पता नहीं मटन खाता है। बोले खा गए यहाँ भाईजान, आप मटन पे चढ़े हुए हैं, हमारा खून पी गए, आप अनार का जूस इमरान करने, बुग़्ज़े इमरान से निकल जाएंगे। नहीं, मैं तो मुझे तो कोई प्रॉब्लम नहीं। जेल सुपरिटेंडेंट की रिपोर्ट आपने है। बिस्मिल्लाह, जेल सुपरिटेंडेंट कोई सहीफा उतरा है जेल सुपरिटेंडेंट के करने के लिए, तो आपने उसको वही पेश करता है ना। और किस बेवकूफ ने कहा है कि 130 और 80 ब्लड प्रेशर जेल सुपरिटेंडेंट, जेल सुपरिटेंडेंट डॉक्टर है क्या? डॉक्टर है, जेल ज़राए ने कहा है भाई। बल्कि सुपरिटेंडेंट में जेल ज़राए की खबर है। जेल ज़राए की ज़राए खबर से है। ये ज़राए आज जो है ना, तो ज़राए पे हाथ आपने आराम से हल्का भाई रखना है। 72 साला आदमी है और ये आइडियल बीपी है 130-80। अच्छा, हाँ, और 50 हार्ट बीट आइडियल हार्ट बीट 50 से ऊपर है। हाँ, ऊपर 60 भी आइडियल है, 70 तक आइडियल है। मैं भी हैरान था कि 50 हार्ट बीट और आपको किस दिन उसने फोन किया जेल से इमरान खान ने के रहम कामरान भाई? मैंने तो नहीं कहा। नहीं, इमरान खान ने आपको, मैं वैसे इमेजिन कर रहा हूं, वो मर जाएगा उस दिन जिस दिन उसने ये कह दिया। ये होते है असल बात। तो किस दिन उसने कहा कि किसी को भी अपील की हो कि रहम माई बाप, मैं 12 बीमारियां हैं, मुझे 17 दवाइयां खाता हूं, 7 स्टंट है मुझे, 3 हार्ट सर्जरीज हैं मेरी, खुदा के लिए असाबी तौर पर कमज़ोर हूँ मैं, सडन डेथ का खतरा है, मुझे 8 हफ्ते के लिए घर भेजा जाए। मेरा तो डॉक्टर ही कोई नहीं 17 साल से यहाँ। मैं पाकिस्तान का वज़ीर आज़म हूँ, यहाँ मैंने यूरोपी तर्ज के अस्पताल बना दिए हैं, लेकिन मेरा यहाँ कोई डॉक्टर नहीं है। मुझे लंदन भिजवाया जाए, मेरे वहाँ डॉक्टर हैं। कि कभी कहा है उसने? किसने? इमरान ने? हाँ, कभी कहा है मुझे प्राइवेट? अभी तक नहीं कहा। आज 1.5 साल हो गया। वो जो कहते थे एस्टेब्लिशमेंट की बैसाखियां हटेंगी तो फारिग हो जाएगा, सारों को फारिग कर दिया। वो जो कहते थे इक़्तिदार से निकलेगा तो लंदन चला जाएगा, सारे फारिग। वो जो कहते थे 2 दिन जेल नहीं काट सकेगा, सारे फारिग। नशा करता है ये, नशे के बगैर तो टूट जाएगा। आज सारों के नशे उतर गए, आज सारों के नशे उतर गए, आज सब के नशे उतर गए, फिर मारे फिर रहे हैं। लगता है इमरान खान इक़्तिदार में है, लगता है ये तो जेल में ये हैं सारे, आगे लगाया हुआ है उसने पूरी सियासत को। तो भाईजान वो 72 साल का आदमी है, 1.5 साल उसे जेल में हो गया और एक भी रहम की अपील नहीं की और खड़ा हुआ है। उसके मौक़िफ़ से मैं भी इख्तलाफ करता हूँ, बाज़ दफ़ा आप भी करते हैं, लेकिन खड़ा हुआ है। लेकिन ये भी तो खड़े हैं प्राइम मिनिस्टर बनने। पहली बात। और ये दूसरी बात, भाईजान 85 करोड़ अब तक इमरान खान के ट्रायल पे लग चुका है और पनामा लीक्स पे 110 करोड़ लगा था, 1 अरब 10 करोड़ हासिल वसूल। आज रमज़ान शुगर मिल, वो नाला जो सरकारी खर्चे से मुबैना तौर पर कहा था बनाया गया, आज उससे भी बरी हो गए। और पूरी कौम को मुबारक हो, इस पे बनती है मुबारकबाद। घड़ी ले गया तो बेच गया, तो सेट बेच गया तो ले गया। और यार मुल्क बेच गए, 5-5 बर्रे आज़मों में जायदादें हैं लोगों की, मनी ट्रेल कोई नहीं है। आप उस पर चढ़े हुए हैं कि वो उसने अल कादर बना दी और लोग अपने बच्चों की 7 नस्लें संवर गई हैं और कोई नहीं है। पूरी कौम को मुबारक हो 26वीं आईनी तरमीम की, पूरी कौम को मुबारक हो नैब तरमीम 1 की, जिसमें नैब के नए जज आगे मुबारक दे, इंसाफ होगा, अब इंसाफ होगा लाहौर में, पंजाब में। पूरी कौम को मुबारक हो नैब तरमीम 2 की, पूरी कौम को मुबारक हो नैब तरमीम 3 की, पूरी कौम को मुबारक हो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट की, पूरी कौम को मुबारक हो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी एक्ट की, पूरी कौम को मुबारक हो इलेक्शन एक्ट 1 की, पूरी कौम को मुबारक हो इलेक्शन एक्ट 2 की, पूरी कौम को मुबारक हो कि आपको जलसा बगैर इजाज़त करेगा 3 साल कैद, दोबारा बगैर इजाज़त करेगा 10 साल कैद। पूरी कौम को मुबारक हो इन हीरे नुमा जजों की, जिनकी मैं जो मेरे ख्याल से इंसाफ के दरिया बहा देंगे। वो आपको याद है एक वो बड़ा इस जमहूरियत पसंदों को जमहूरियत खतरे में पड़ गई थी कि व्हाट्सएप पे बना रहे हैं GIT, हीरे ले रहे हैं, और अब तो हर अदालत में हीरे आएंगे। पूरी कौम को मुबारक हो 5 जजेस के ख़त की कि सीनियरिटी का मसला तय कर लें इस्लामाबाद हाई कोर्ट वाले। और पूरी कौम को मुबारक हो हाई कोर्ट्स के तबादले हो रहे हैं, जजेस आ रहे हैं। और पूरी कौम को ख़ास तौर पे आपको मुबारक हो पीका एक्ट की। ठंड पैगी जी हुण आराम जी? नहीं, मुझे तो पीका एक्ट की मुबारक। आपको ज़्यादा लगनी है। और भाई मुझे तो लग जाएगी, चले जाएंगे, कोई बात नहीं। क्या फ़र्क पड़ता है? जब बोलना है, जब इस मुल्क के लिए कुछ करना है तो बोलना है। और आप 1 मिनट सर,
اب آپ بتائیے، مجھے بتائیے، پوری قوم کو مبارک ناظرین، ہو۔ ارشاد بٹی کی جو تنقید ہے اس کا ایک اپنا انداز ہے. ارشاد بٹی تنقید درست کر رہے ہیں یا غلط کر رہے ہیں، آپ کمنٹ سیشن میں ضرور رائے دیں. میں نے عمران خان اور پی ٹی آئی کی سپورٹ میں ایک نیوز چینل بنایا ہے، اس کا لنک میں نے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے. آپ سے گزارش ہے کہ اس کو لازمی سبسکرائب کریں. شکریہ. ختم ہو گیا، پوری قوم کو مبارک ہو ایون فیلڈ ختم ہو گیا، پوری قوم کو مبارک ہو العزیزیہ فتح ختم ہو گیا، پوری قوم کو مبارک ہو فلیگشپ ختم ہو گیا، پوری قوم کو مبارک ہو ٹی ٹی سکینڈل ختم ہو گیا، اور جس جج نے بری کیا تھا پھر اس جج وہ جج کہاں گیا وہ بھی پتہ ہے. پوری قوم کو مبارک ہو 35 ارب جعلی اکاؤنٹس منی لانڈرنگ، پوری قوم کو مبارک ہو. شہباز شریف کہتے تھے آصف علی زرداری زر بابا ہے. آپ کے پروگرام آپ کھڑے ہوئے تھے اس وقت یوں کر کے، اور اس وقت آپ کے چہرے پہ فخر تھا کہ یہ ہے میرا لیڈر جو کہہ رہے ہیں موت کے کنویں میں چھلانگ مارے. پیپلز پارٹی مسلم لیگ اگر اتحادی ہو جائے اقتدار میں تو وہ پوری قوم کو مبارکباد بنتی. یہ تو ایک رمضان شوگر مل کا نالا تھا، گندا نالا، تو بہ گیا. بٹ صاحب آپ اتنے جیلس کو فیل کر رہے ہیں؟ میں کوئی نہیں، میں مبارک جیل میں یہ حکومت کر رہے ہیں. اگر میرا لیڈر بھائی جیل ہے تو آپ کا لیڈر مسلم لیگ کا صدر ہے، آپ کا لیڈر وزیر اعظم ہے. آپ نے کیسے طے کر لیا وہ میرا لیڈر ہے؟ نہیں، میں اس لیے آپ کا لیڈر مسلم لیگ کا صدر ہے. نواز شریف صاحب 8 گھنٹے کی ملاقاتیں مجھے پتہ ہے. اچھا اب آ جائے، میرا کوئی لیڈر نہیں ہے. اب آ جائے، میرا جو آخری لیڈر تھا، چپ کر لیڈر لیس انسان، چپ کر جا لیڈر لیس انسان. تیرا لیڈر ہی کوئی نہیں، تیرا کوئی ڈائریکشن ہی، میں خود لیڈر ہوں. خود لیڈر. آپ جیسوں کو ضرورت ہوتی ہے آپ لیڈر. یہ سنیے، لاہور ہائی کورٹ کے 9 ججز محمد عمیر ہے، اس نے رپورٹ دی ہے، اس کے ٹویٹ ہے، اس کے مطابق میں پڑھ رہا ہوں. بھائی پیکا والوں میں کوئی غلطی ہو گئی میں معذرت چاہوں گا، میں دل آزاری نہیں کرنا چاہتا. جسٹس سردار اکبر ڈوگر صاحب فیصل آباد سے لیگی رکن پنجاب اسمبلی سردار بہادر خان ڈوگر کے یہ آپ ججوں کو بتا رہے ہیں؟ جی او یار خدا. آسما جہانگیر گروپ کے ہیں، سابق صدر ہیں لاہور ہائی کورٹ کے. جسٹس خالد اسحاق، ان کے والد ملک اسحاق اولک نون لیگ لائرز ونگ کی گجرا ملک صدر. یہ محمد عمیر کا ٹویٹ ہے جو ہمارا رپورٹر ہے. جسٹس چودھری سلطان محمود ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل پنجاب تھے. جسٹس ملک وقار حیدر روان آسما جہانگیر گروپ ملتان سے تعلق. تو حامد خان گروپ لگا دیتے ہیں. جسٹس جاوید اقبال وینس ڈپٹی اٹارنی جنرل. پوائنٹ آ گیا جی آپ احسن کا. رضا کاظمی آسما جہانگیر گروپ. محمد جواد ظفر پراسیکیوٹر جنرل پنجاب. جی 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 جی. جسٹس ملک اویس خالد پیپلز پارٹی کے وزیر پوائنٹ آ گیا سر، پوائنٹ آ گیا. خالد رانجا آخری بکار. جسٹس حسن نواز مخدوم اعظم نذیر تارڑ سے کے چیمبر سے ان کا تعلق بتایا جاتا ہے. کوئی غلطی کیا ہو گئی کریں، معافی چاہتا ہوں. اپنا وہ حامد خان گروپ کے جج لگا دیتے ہیں بھائی. میں کہہ رہا ہوں کسی گروپ کے جج نہ لگائیں، مجھے تو کوئی اعتراض نہیں. یہ جج سیٹر صاحب میں نے چترانی صاحب کے پاس جانا ہے، آپ کوئکلی بتا دیں آپ کیا. بھٹی صاحب ان عدالتوں پہ یہ تو عمران خان کا ایجنڈا ہے، لیکن 8 فروری کا جو ہمارا ہم بار بار ڈیلی بیسس پہ، سر آپ کا پوائنٹ آ گیا، مجھے سمجھ آ گئی آپ کی بات. ہم پوری پاکستانی قوم کو اور پوری دنیا کو یہ چیزیں یاد دہانی کراتے رہیں گے کہ 8 فروری 2024 کو پاکستان میں کتنا بڑا. اوکے ٹھیک ہے صاحب، بالکل آپ کا پوائنٹ آئے گا چترالی صاحب. بھٹی صاحب 8 فروری کو جلسہ تو ہونا نہیں، ہو بھی جائے گا تو کیا ہوگا؟ عمران کا خود بھی موڈ باہر آنے کا نہیں ہے اور ان کو باہر نکالنے کا بھی کسی کا موڈ نہیں ہے. تو اب سیاست اس طرح چلتی رہے گی، مقدموں سے بری ہوگی رولنگ ایلیٹ، یہی حکومت کرے گی. آپ اور میں بات چیت کرتے بھی رہے، چترالی صاحب پروٹیسٹ کرتی رہے، تو کیا فرق پڑنا ہے؟ دیکھیے آپ ایک سوال بار بار پوچھتے ہیں پاکستان تحریک انصاف سے اور ہم ساروں سے بھی پوچھتے ہیں کہ بھئی ان جلسوں جلوسوں سے اور اس احتجاج سے ملنا کیا؟ عمران خان نے تو باہر آنا نہیں. جلسوں جلوسوں سے کوئی باہر نہیں آتا، وہ تب آتا ہے کہ باہر جلسے ہو رہے ہوں، احتجاج ہو رہا اور جو اندر بیٹھا وہ ڈیل کے لیے تیار ہو کہ مائی باپ معاف کر دیں. جیسے بے نظیر بھٹو، جیسے آصف علی زرداری، جیسے نواز شریف. اب اندر سے اندر والا جو ہے وہ کسی بات پہ آ نہیں رہا، تو باہر جلسوں کا اس لیے کوئی فائدہ نہیں ہو رہا. جب اندر باہر سے ایک پیج پہ آئیں گے پاکستان تحریک انصاف والے تو ہو جائے گا. دوسری بات، میں حیران ہوں کہ 8 فروری کو انہوں نے میچ کیوں رکھا تھا. میں تو یہ کوئی چیمپئنز ٹرافی تھوڑی ہے، چیمپئنز ٹرافی تو 19 کو ہو رہی ہے. کہ اس دن ماتم کا کوئی انتظام کرے گا بھائی 8 فروری ان کو پتا تھا کہ احتجاج ہونا ہے، ایک یوم سیاہ ہے. اس دن الیکشن ایک جیتنے سے لے کر ہارنے والے تک سارے کہہ رہے ہیں کہ دھاندلی ہوئی ہے. اس دن پاکستان تحریک انصاف نے سڑکوں پہ آنا تھا، تو 9 کو رکھ لیتے، 10 کو رکھ لیتے، کوئی عقل کو ہاتھ مارتے. اور ہر چیز کو نتھی کرنا کہ یہ جی ملکی ایجنڈا ہے تو فلانا ہے. شنگھائی کانفرنس پہ ہم نے بھی کہا کہ خبردار آئے آپ. جی ناظرین، آپ نے ارشاد بھٹی کی گفتگو سنی اور عطا تارڑ جو تھے وہ مسکراتے رہے پورے شو میں. ناظرین آپ کو پتہ ہے کہ ان کے پاس کسی بھی سوال کا کوئی جواب نہیں ہے اور یہ بے شرمی سے لائیو شو میں ہنستے رہتے ہیں، تنقید سنتے رہتے ہیں. ان کو پتہ ہے کہ ہماری حکومت جو ہے وہ فارم 47 کی بنیاد پر بنی ہے. ناظرین انہوں نے پی ٹی آئی کے ساتھ وہ ظلم کیا ہے جو آج تک کسی بھی حکومت نے کسی اپوزیشن کے ساتھ نہیں کیا. ناظرین
नाज़रीन इससे बड़ा क्या खतरनाक हो सकता है कि इन्होंने अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली, अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली को भी नाअहल कर दिया है और अब वो सीटें भी खाली हैं। नाज़रीन काफ़ी पीटीआई के एमएनए या एमपीए जो वो असम्बलियों में आ नहीं सकते, क्योंकि उनको पता है कि वो अगर असम्बलियों में आएंगे तो उनको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। लेकिन एक एमएनए लाखों वोट लेकर आता है, अगर उसको असेंबली में ना आने दिया जाए तो आपको पता है कि वो लाखों वोटों की तौहीन है। मगर आपको ये भी पता है कि लाखों करोड़ों अरबों लोगों ने वोट तो पीटीआई और इमरान खान को दिया, मगर 18 फरवरी को फॉर्म 47 की बुनियाद पर हुकूमत उन लोगों की बना दी गई जिन लोगों को अवाम ने मुस्तरद किया था। आज भी पाकिस्तान तरीके इंसाफ पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात है और मकबूल तरीन जमात है, और इसका जो लीडर है, हाँ हर इंसान से गलतियां होती हैं। 9 मई के जितने भी मुजरिम हैं उनको कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए। नाज़रीन किसी भी मुल्क में ये कभी हो नहीं सकता कि इदारों पर हमला किया जाए या इदारों के बिल्डिंगों पे हमला किया जाए। ये लोगों को चुन चुन कर जो सज़ा देनी चाहिए, मगर जो बेगुनाह लोग हैं उनको रिहा भी करना चाहिए। हमने 14 अगस्त तो मनाई, आज़ादी का दिन तो मनाया, मगर हमने सियासी कैदियों को रहा नहीं किया। आपको पता है कि 18 फरवरी को अवाम ने वोट पीटीआई या इमरान खान को दिया, मगर 9 फरवरी को फॉर्म 47 की बुनियाद पर उन लोगों की हुकूमत बना दी गई जिन लोगों को जेल में होना चाहिए। नाज़रीन इतने ज़्यादा केस थे नवाज शरीफ के ऊपर और मरियम नवाज के ऊपर, शहबाज शरीफ के ऊपर, वो सब खत्म हो गए। नाज़रीन ये ही पाकिस्तान के लिए बदकिस्मती है। नाज़रीन पाकिस्तान में जो भी हो, पाकिस्तानियों के लिए बेहतर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।